नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर ये सामने आई है कि यमन की जानिब से भरपूर जवाब दिया गया है और अमरीकी एयरक्राफ्ट को निशाना बनाया गया है। सबसे एक महंगा तरीन उनका एसेट और उनकी डेटर्स की एक पूरी अलामत एयरक्राफ्ट कैरियर, जिसको इस वक्त दुनिया में कोई ताकत निशाना नहीं बना सकती है, यमन ने उसको निशाना बनाया है। और यमन ये क्लेम कर रहा है कि उन्होंने डायरेक्टली इसको जाकर हिट किया है और इसके साथ साथ यमन के हमलों में बहुत ज़्यादा एस्केलेशन आ चुकी है। साथ साथ लेबनान ने गुलान हाइट्स और बाकी एरियाज के ऊपर जो है वो हमले किए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, इस्राएली फौज के हवाले से बड़ी खबर यह सामने आई है कि बहुत बड़ी तादाद के अंदर इस्राएली ऑफिसर्स और कमांडर्स वो रिजाइन कर रहे हैं और साथ मुल्क छोड़कर जा रहे हैं। और क्यों जा रहे हैं, खबर यह है कि फीलिंग ऑफ फेलियर की वजह से वो जा रहे हैं। तो एक तरफ तो इसराइल मगरिब में यह प्रोपेगेंडा कर रहा है कि वो जीत रहा है, तो फिर ये कौन सी फीलिंग ऑफ फेलियर है जिसकी वजह से उसके ऑफिसर्स एंड कमांडर्स जो है वो छोड़कर जा रहे हैं। एंड इसराइली फौज को इस वक्त लीडरशिप की शदीद तरीन कमी का सामना हो गया है। तो ये सारी चीजें बताती हैं कि जबर और सफाकियत के पहाड़ तोड़ देने वाला इसराइल अब अपने खात्मे की तरफ बहुत तेजी के साथ बढ़ रहा है। जिसकी फौज की यह हालत हो गई हो वो किस तरह से जीत सकते हैं, तो ये ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, सबसे पहले यमन का एज एक्सपेक्टेड रिस्पॉन्स सामने आया। जब पिछली वीडियो में हमने आपके साथ शेयर किया कि एक हमला किया गया है और सिविलियंस को निशाना बनाया गया है, बहुत बड़ी तादाद के अंदर कैजुअलिटीज़ हो गई हैं, तो ये एक यूजुअल वाकया था, बहुत अफसोसनाक वाकया था, सबसे बड़ा हमला था यमन पर, सबसे ज़्यादा कैजुअलिटीज़ हुई। तो इस पर तो खामोशी बनती नहीं थी और हमने आपको बताया कि यमन बहुत बड़े हमले अब करने जा रहा है, एस्केलेशन और होगी। तो अभी यमन की जानिब से भी सबसे बड़ा हमला अमेरिका बरतानिया पर कर दिया गया है। उनके आइजनहॉर एयरक्राफ्ट कैरियर को निशाना बनाया गया। ये उनका सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर है और ये दुनिया का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर है। उनके सदर के नाम के ऊपर इसका नाम है और इसको टारगेट करना ये मुश्किल तरीन काम है, मुश्किल तरीन ऑपरेशन है और कोई जसारत भी नहीं कर सकता। इसकी कम्प्लेक्सिटी, इसकी टेक्निकलिटीज अलग रह गई, ठीक है, लेकिन दुनिया की कोई ताकत है भी नहीं जो इस एयरक्राफ्ट को जो है वो निशाना बना सके। तो इसको नाज़रीन यमन की जानिब से निशाना बना दिया गया। इस पूरी जंग का ये सबसे बड़ा हमला है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स का ये मालियत का। ये ज़रा देखिए, खुद यमन इस बात की कंफर्म कर रहा है, इन रिस्पॉन्स टू द अग्रेशन मिसाइल एंड नेवल फोर्सेज कैरिड आउट अ ज्वाइंट ऑपरेशन अगेंस्ट द अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर आइजनहॉर इन द रेड सी। द ऑपरेशन टारगेटेड द यूएस एयरक्राफ्ट कैरियर Eisenhower in the Red Sea with winged and ballistic missile and hit was direct। ये यमन कंफर्म कर रहा है, इधर उधर के जराए नहीं है। यमन के स्पोक्स पर्सन जो है या सारे वो इस बात को बता रहे हैं कि कौन सा वेपन मिसाइल इस्तेमाल हुआ और बराह रास्त जाकर हिट किया है। रेड सी के अंदर इसको निशाना बनाया गया है। ये बहुत महीने तक रेड सी में खड़ा रहा, फिर जब ईरान ने अटैक किया तो ये उधर बहरा रूम के अंदर चला गया और फिर ये वहाँ से घूमता हुआ वापस ये रेड सी में अब दोबारा आ चुका है और यहाँ पर जनाब इसको जो है वो निशाना बनाया गया है यमन की जानिब से। अच्छा, आप नाज़रीन इनकी एक चालाकी देखें कि ये जो इन्होंने यमन में अटैक किया और निहत्थे लोगों को निशाना बनाया, ये इनकी एक चालाकी थी इसराइल पर प्रेशर कम करने की। इस वक्त रफा ऑपरेशन की वजह से बहुत ज़्यादा प्रेशर इसराइल पर, उसका इमेज तबाह हो रहा है, मीडिया के ऊपर सबसे ज़्यादा। और आप सोशल मीडिया देख लें, ऑल आइज ऑन रफा, ये इस वक्त टॉप ट्रेंड है इंस्टाग्राम की तारीख में, सोशल मीडिया की तारीख में सबसे बड़ा ये ट्रेंड बन चुका है। बॉलीवुड जैसे स्टार जो है वो इसके ऊपर बोल रहे हैं तो सारी दुनिया से। तो इन्होंने ये अटैक इसलिए किया कि उधर से तवज्जो हटाई जा सके और इसराइल पर जो है वो प्रेशर कम किया जा सके, लेकिन ना ही दुनिया की ये तवज्जो हट सकी है, ठीक है। दुनिया रफ़ा से अपनी जो है ना वो नज़रें नहीं हटा रही है। अवाम जो है वो खड़े हैं और एहतजाज भी कर रहे हैं और पूरे अपने जो भी वो कर सकते हैं वो कर रहे हैं, यानी वो कोशिश इनकी नाकाम गई है। ना ही मीडिया की डिबेट्स जो है वो चेंज हुई हैं और इनको ये हमला भी महंगा पड़ गया है कि इनके एयरक्राफ्ट के ऊपर हमला हो गया और अब मजीद यमनी हमले जो हैं वो आएंगे और बरतानिया भी उसका निशाना बनेगा। इसके अलावा नजर आप यरूशलेम पोस्ट देखिए, वो किस तरह से बता रहा है कि इसराइली की जो नाजायज टेरिटरी है, काबिज टेरिटरी, वहां पर किस तरह के हमले यमन ने किए हैं। इसराइली न्यूज़पेपर यरूशलेम पोस्ट, यमनी अटैक्स अफेक्ट द पोर्ट ऑफ इलात एंड इंटरनेशनल ट्रेड। इलात उनकी वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट बंदरगाह और इंटरनेशनल ट्रेड, यानी उसको पूरी तरह से मुतासर
کر دیا, تباہ کر دیا ہے یمن نے. یہ ان کا سب سے بڑا ایک چینل جو ہے وہ اس وقت بتا رہا ہے. ریڈ سی سے تو ساری بندش ہوئی, اب وہ جو بحیرہ روم سے حملے انہوں نے شروع کیے ہیں اس کا بھی براہ راست جو ہے وہ امپیکٹ ان کے اوپر آ رہا ہے. اور اس وقت آپ یوں سمجھ لیجئے کہ تل اویو بھی نشانے پر ہے. حزب اللہ نے اناؤنس کر دیا ہوا ہے نا, تو ادھر سے بھی اب خبریں ہیں کیونکہ ہائپر سونک میزائل بھی باہر نکالے جا رہے ہیں اور ان کے استعمال کا بھی وقت اس وقت آ چکا ہے. جو نئے میزائل ایران دے رہا ہے, چائنیز اور کورین اور رشین, ان کا جو استعمال نہیں ہوئے, ان کے استعمال کا بھی وقت آ گیا ہے. اور اب ڈیبیٹس یہ چل رہی ہیں اور اسرائیل میں بھی یہ خوف پایا جا رہا ہے کہ تل اویو کے اوپر ایک کوارڈینیٹڈ اٹیک عراق, یمن اور حزب اللہ, ان تینوں کا ایک کوارڈینیٹڈ اٹیک جو ہے وہ ان کے اوپر ہو سکتا ہے. اب اس میں یہ دیکھیں نا کہ یہ پھر فوری مظلوم بھی تو بن جاتے ہیں. اس وقت بھی یہ یہی بیانیاں پھیلا رہے ہیں مغرب کے اندر کہ دیکھیں جی یہ ٹیررسٹ سارے مل کر ہمیں ختم کرنے کے لیے آ گئے ہیں, دیکھیں ہم تو بڑے مظلوم ہیں, ہمارے ارد گرد دیکھیں یہ سارے عرب بیٹھے ہوئے ہیں جو ہمیں ختم کرنا چاہتے ہیں, ان میں ہمارے لیے نفرت بہت ہے, اور اب دیکھیں یہ ساری دہشت گرد تنظیمیں ہمارے اوپر تمام اطراف سے حملہ ور ہیں, اس لیے ہمیں اسلحہ دیا جائے, سپورٹ فلانا فلانا. ٹھیک ہے, اور میں آپ کو بتاؤں پچھلے 100 سال سے ان کا یہی بیانیہ ہے, انہوں نے ایسے ہی مغرب کی حمایت حاصل کی ہے, مغربی عوام کی. لیکن آج فرق کیا ہے؟ آج فرق صرف اتنا ہے کہ دنیا کو ریالٹی پتہ ہے, دنیا کو پتہ ہے کہ یمن کس لیے حملے کر رہا ہے, حزب اللہ کس لیے کر رہی ہے, اور اسرائیل کیا واقعتاً مظلوم ہے یا ظالم ہے. یہ اس وجہ سے ناظرین یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ ان کا بیانیہ ایکسپوز ہوا ہے, ناکام ہوا ہے. یہ پہلی بار ہو رہا ہے, ورنہ یہ ہمیشہ اس بات کے اندر سکسیسفل رہے ہیں. انہوں نے ظلم بھی کیے ہیں اور مظلوم بھی بنتے رہے ہیں مغرب کے سامنے. یمن کی آخری سٹیٹمنٹ دیکھیے, the armed forces will respond directly and immediately to any aggression by targeting every source of American and British threat in the Red Sea and Arab Sea. ہر امریکی اور برٹش اور ان کے جو اتحادی ہیں اور جو مین پیچھے کلپریٹ ہے اس کو ہر جگہ پر ان کے ایسٹ کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جائے گا. اب ذرا جارڈن کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ جارڈن میں مظاہرے ہو رہے ہیں ٹو ویلکم دس آپریشن. یمن نے یہ جو ایئر کرافٹ کیریئر کو نشانہ بنایا ہے اس کے ویلکم میں مظاہرے جارڈن میں شروع ہو گئے ہیں. ڈیمونسٹریشنز ان دا جارڈینین کیپٹل چانٹ ویلکمنگ دا آپریشن آف دا یمنی آرمڈ فورسز. جارڈن کیسے سنبھالے گا اپنے آپ کو؟ جارڈن کے اندر یمن کے نعرے لگ رہے ہیں, یمن کو سراہا جا رہا ہے, تو اپنی حکومت کو وہ کس طرح سے دیکھ رہے ہوں گے, کتنا دباؤ ہوگا اور آگے وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں غیرت مند یمن ثابت ہوا ہے, اور ہماری حکومت کیا ثابت ہوئی ہے, ہم نے کیا کیا ہے. وہ یمن کو پریز کر رہے ہیں, یمن کے لیے مظاہرے باقاعدہ وہاں پر ہو رہے ہیں کہ آپ نے بڑا زبردست آپریشن کر دیا ہے. یہ معمولی چیز تو نہیں ہے. یمن کہاں تھا 7 اکتوبر سے پہلے, اور کب یمن اور سعودی عرب کی تو اتنے عرصہ جنگ چلتی رہی اور باقی بھی یمن ایک پوری جنگوں میں رہا ہے, تو کب یمنی حملوں کے نتیجے میں کسی عرب ملک کے اندر ان کے سپورٹ میں مظاہرے ہوئے ہیں؟ یہ پہلی بار ہی ہو رہا ہے نا. تو یہ آگے جارڈن کے کنگ عبداللہ ابھی تک ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ صورتحال کس طرف جا رہی ہے. بہرحال یہ یمن کے ناظرین تازہ ترین صورتحال جو انہوں نے اٹیک کیے, اینڈ آپ دیکھیں گے کہ اب مسلسل ایسکلیشن, نئے حملے, نئے ہتھیار, نئی لوکیشنز وہاں پر یمن آپ کو نظر آئے گا. آگے ناظرین چلتے ہیں لیبنن کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے. لیبنن میں ناظرین وہی حملے, مسلسل حملے اور آگ ہی آگ, تباہی, دھماکے, ٹھیک ہے, مسلسل سائرن. ابھی گولان ہائٹس کے اوپر دھماکے ہوئے ہیں, آئرن ڈوم کو براہ راست جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا, بلڈنگز کو جہاں پر اسرائیلی فوجی چھپے ہوئے تھے یعنی سٹیشنڈ تھے ان کو نشانہ بنا کر تباہ کیا گیا ہے. ذرا خبریں دیکھیے گا. اسرائیلی میڈیا, 2 explosive drones exploded in the Golan without the army being able to intercept them. جو ایئر ڈیفنس اسرائیل کا وہ کامیابی سے انٹرسیپٹ نہیں کر سکا, اور وہ ڈرون جو اندر آئے گولان ہائٹس میں وہ پھٹ گئے اور وہاں پر جو ہے وہ دھماکے ہوئے. المیادین یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ 5 military operations carried out by Islamic resistance in Lebanon which used heavy missile, بہت ہیوی میزائل استعمال ہوئے. 5 تازہ ترین نئے آپریشن جو ہیں وہ اس وقت لیبنن والی سائڈ سے کیے گئے ہیں, یہ المیادین ناظرین رپورٹ کر رہا ہے. اس کے علاوہ اسلامک ریزسٹنس کیا کہہ رہی ہے؟ we targeted with assault marches the Iron Dome platform and their crews in the الزور ایریا. آئرن ڈوم جس کا مقصد ہی پروٹیکشن ہے, وہ اپنی پروٹیکشن نہیں کر رہا ہے. یہ کچھ زیادہ بڑا نہیں ہوتا, مطلب ایک ٹرک کے اوپر بھی آپ اس کو وہ رکھا ہوتا ہے انہوں نے, جہاں سے یہ بیسیکلی لانچر ہی ہوتا ہے نا, تو یہ کوئی بہت بڑی کوئی ایسی بلڈنگ تو ہوتی ہی نہیں ہے.
तो उसको प्रिसाइजली आकर निशाना बनाना, जिसका काम ही प्रोटेक्शन है, एंड उसका जो क्रू है वो भी वहां पर उन्होंने हलाक किया है। ये एक बहुत बड़ा ऑपरेशन इस वक्त सामने आया है। इसके अलावा द मार्चर्स एक्यूरेटली हिट द आयरन डोम प्लेटफॉर्म्स कॉजिंग देम टू बी डैमेज्ड एंड टू कैच फायर। डायरेक्टली जाकर निशाना बनाया, हिट किया और वहां पर जो है वो आग लग गई। ये इस वक्त लेबनान की जानिब से कंफर्म किया जा रहा है, इधर उधर के सोर्सेज से नहीं। लेबनान खुद इस बात को, इस बड़े ऑपरेशन को जो है वो कंफर्म कर रहा है। फिर इस्लामिक रेजिस्टेंस ये बता रही है कि बिल्डिंग को निशाना बनाया गया है जिसमें इसराइली फौजी स्टेशन थे और उनकी वहां पर कैजुअलिटीज हुई हैं। वी टारगेटेड बिल्डिंग यूज्ड बाय एनिमी सोल्जर्स इन शुमेरा कॉलोनी तरकीबिया विलेज विद अप्रोप्रिएट वेपन्स एंड वी हिट इट डायरेक्टली। हमने बराह रास्त उसको जाकर हिट किया और इनको जो है वो हलाक किया। फिर आवर फाइटर्स बॉम्ब्ड द रिमोट नफ्ताली सेटलमेंट विद मिसाइल लॉन्चर्स, जो एक सेटलमेंट जहां पर मौजूद होंगे इनके फौजी, उसको भी निशाना बनाया गया है। अच्छा, फिर जरा आप एक तजिया नाज़रीन देखिए, इनके फॉर्मर मिनिस्टर एक कह रहे हैं इनके कामयाबी या नाकामी के हवाले से, while illusions are sold to the public, Israel is on the threshold of defeat of historical proportions। इससे बड़ा सबूत आप मुझे बताइए कि क्या हो सकता है। ये सारे जो हैं बाहर से आए, कब्जा किया आकर, जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़े, ये सारे ग्रेटर इसराइल बनाना चाहते हैं, ये सारे हैकल सुलेमानी बनाना चाहते हैं, ये सारे चाहते हैं कि फ़लस्तीनी यहाँ से निकल जाए, ठीक है। और ये यहाँ भी नहीं रुकेंगे, बाकी अरब लैंड भी ये कब्जा करने की कोशिश करेंगे। और वो क्या कह रहे हैं, और मिनिस्टर लेवल का बंदा कह रहा है, इधर उधर का नहीं, मिनिस्टर लेवल का ये कह रहा है, ये जो सारे इल्यूजन्स पब्लिक को बताए जा रहे हैं और वर्ल्ड को बताए जा रहे हैं, दैट आर सोल्ड, कि जो बेचा जा रहा है, जो चूरन बेच रहे हैं अपनी फतह का, ये सब इल्यूजन है, ये सब धोखा है, हकीकत नहीं है। बल्कि हकीकत क्या है, इसराइल इज ऑन द थ्रेशोल्ड ऑफ डिफीट ऑफ हिस्टोरिकल प्रोपोर्शंस। इसराइल उस एज के ऊपर आकर खड़ा हो गया है, उस दहाने के ऊपर आकर खड़ा हो गया है कि उसको ऐसी शिकस्त मिलने जा रही है जो हिस्टोरिकल प्रोपोर्शंस होगी, यानी इबरतनाक शिकस्त, वो शिकस्त जो पूरी तरह से मलिया मेट करके रख देगी इसराइल को। हिस्टोरिकल प्रोपोर्शंस वाली शिकस्त वो इस वक्त इसराइल को होने जा रही है। ये इसराइल का मिनिस्टर इस बात को बता रहा है, ठीक है। तो क्या उसको फ़लस्तीनियों से हमदर्दी है? क्या ये कभी जंगों से घबराते हैं या फ़लस्तीनियों पर जुल्म करने से घबराते हैं? नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। सिर्फ फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि एक तरफ नेतन्याहू, उसकी कुर्सी, ठीक है, और एक तरफ ये लोग हैं जिनको ये तबाही वाज़े नज़र आती हुई आ रही है कि ये तेज़ी से इनकी तरफ बढ़ रही है। इसलिए वो कह रहे हैं कि अगर ये जंग ना रोकी गई तो अब की बार हालात मुख्तलिफ होंगे। पहले इसराइल ने जितनी भी जंगें की हैं वो हमेशा जीती हैं, उसकी वजह बहुत सारी हैं। अमेरिका, बरतानिया, बराह रास्त उनकी इन्वॉल्वमेंट रही, सामने जो रेजिस्टेंस थी कभी भी इतनी तगड़ी नहीं रही जितनी हमास आज हो चुकी है, कभी भी इतनी तगड़ी, इतनी कैलकुलेटेड, और जिसने ये समझाओ कि पॉलिटिकल, डिप्लोमेटिक, इकोनॉमिकल, मोरल, ये सारे महाज भी अहमियत रखते हैं। बयानिया का महाज बहुत अहमियत रखता है। ये पहली बार हमास जैसी एक रेजिस्टेंस ने आकर समझा है जो माजी में कोई रेजिस्टेंस, इवन कोई अरब मुल्क भी जिन्होंने इसराइल के साथ जंगें की, वो इस बात को नहीं समझ सके, इसको कंसीडर नहीं कर सके, इसीलिए वो नहीं जीत सके। लेकिन आज पहली बार ये समझा गया है, इसीलिए इसराइल ये खुद इस बात को कंफर्म कर रहा है कि वो किस तरह तबाही की तरफ जा रहे हैं। अब आप ज़रा देखिए कि इसकी एक और मिसाल किस तरह से है। इसराइली ऑफिसर्स के हवाले से खबर आई है, यानी जंग आप कमांडर्स के सर के ऊपर जीते हैं, लीडरशिप के सर के ऊपर जीते हैं। फौजी जाते हैं, वो लड़ते हैं, और फौजियों में जज्बा तब आता है जब उनके कमांडर जज्बे वाले हों। मतलब आप माजी में कई कमांडर्स और जनरल्स के किस्से देखिए, उनकी बहादुरी, अब तारिक बिन ज़ियाद को देख लीजिए, मतलब उनकी जो बहादुरी होती है, उनकी जो लीडरशिप होती है, उसके नतीजे में आप जीतते हैं। तो अगर आपके कमांडर, आपकी लीडरशिप पे बुज़दिल हो जाए, वही छोड़ने लग जाए, तो आप कैसे वो जंग जीतेंगे? तो सबसे बड़ी खबर ये सामने आई है कि मेजॉरिटी ऑफ इसराइली ऑफिसर्स, इतनी मेजॉरिटी के 58% जो इसराइली हैं ऑफिसर्स, यानी ये ऑफिसर्स उनका रैंक है ना, यही ऑफिसर्स तो कमांडर बनते हैं ना, जंग में इन्हीं को कमांडर बनाया जाएगा, सोल्जर को तो नहीं बनाया जाएगा। यानी ये उनके कमांडर्स और लीडरशिप, उनके जो सारे ऑफिसर, कितनी तादाद है? 58% वो इस वक्त रिजाइन कर रहे हैं और कंटिन्यू नहीं करना चाहते हैं।
کیا آپ نے کبھی کسی ایسی آرمی کے بارے میں سنا ہے جو ایگزسٹینشل لیول کے اوپر لڑ رہی ہو؟ ٹھیک ہے، اور اس کے آفیسرز کا، اس کے کمانڈرز کا یہ حال ہو، اور حال کیوں ہے یہ سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اسرائیلی میڈیا خود اس بات کو کنفرم کر رہا ہے، a worrying decline in the willingness of permanent services officers to continue their military service۔ اب وہ کیوں کنٹینیو نہیں کرنا چاہتے یہ ذرا سنیے گا۔ The feeling of failure haunts the officers and they do not want to serve in a failed apparatus۔ feeling of failure haunts them، جو شکست کی فیلنگز ہے وہ ان کو بہت تکلیف پہنچا رہی ہیں، اور وہ اس فیلڈ apparatus کے اندر جو ہے وہ ورک نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ تو اسرائیل تو جیت رہا ہے، اسرائیل تو غزہ پر قبضہ کر رہا ہے، اسرائیل تو ویسٹ بینک پر قبضہ کر رہا ہے، اسرائیل تو لیبنان پر حملہ کر کے لیبنان کے علاقے بھی شامل کرنے جا رہا ہے، ٹھیک ہے، باقی بھی وہ گریٹر اسرائیل اور ہیکل سلیمانی سارا وہ کرنے جا رہا ہے، اور ایبسلیوٹ وکٹری جس کو نتن یاہو روزانہ ٹی وی کے اوپر آ کر کہتا ہے۔ تو پھر یہ آفیسر جو لڑ رہے ہیں اس وقت، لڑ تو آرمی رہی ہے، نتن یاہو تو نہیں لڑ رہا، تو یہ آفیسر جو لڑ رہے ہیں وہاں میدان عمل میں، ان کو کون سی فیلنگز آف فیلئر ہیں جو ہانٹ کر رہی ہیں؟ بتائیے نا، ساری تو مطلب اس ایک سٹیٹمنٹ کو لے لیجئے اور ساری جنگ کو سمجھ لیں تو آپ سمجھ سکتے ہیں اس ایک سٹیٹمنٹ کہ نتیجہ کیا نکلے گا، کون نیست و نابود ہوگا، کون ختم ہوگا، کیا اسرائیل کو حساب دینا پڑے گا یا نہیں دینا پڑے گا۔ تو یہ حالت ہے اسرائیل کی، ٹھیک ہے، صرف اس کا نشانہ اس وقت مسلسل نہتے لوگ، معصوم بچے وہ بنے ہوئے ہیں، ان کے اوپر وہ بم گرا رہا ہے، اور اسی میں وہ اپنی ایروگنس اور تکبر اور جو ہے نا غرور اور ظلم اور بربریت وہ اس وقت جاری رکھے ہوئے ہیں، اور دنیا اس کے سامنے جو ہے نا کوئی ٹکے کی اس کی اوقات نہیں ہے کہ دنیا اس کو روک سکے، ٹھیک ہے۔ لیکن جب بات آتی ہے ریئل آرمی کی تو ایک ایک چیز کا حساب وہ ریئل آرمی سے لینے جا رہی ہے، اور اسی لیے ان کے آفیسر جو ہیں بھاگ رہے ہیں، جدید ترین اسلحہ، بلینز آف ڈالرز کی حمایت، ان کی کمائی گئی صدیوں کی دولت وہ ان کے پیچھے ہے، امریکہ برطانیہ کی فل فلیج سپورٹ ان کے پیچھے ہے، جرمنی کی فل فلیج سپورٹ، باقی بہت سارے ایسے ممالک ہیں ان کی فل فلیج سپورٹ، ہر طرح کا اسلحہ، اس کے باوجود آفیسرز کی یہ حالت ہے۔ اچھا پھر آپ دیکھیے، آفیسرز ریکویسٹ ٹو ریٹائر فرام آرمی ڈبلنگ ڈیورنگ دا وار، یہ جو ریکویسٹ ہے آفیسرز کی کہ ہم ریزائن کرنے ہیں، جا رہے ہیں، وہ اس حد تک جو ہے وہ بڑھ چکی ہے۔ تو آپ خود اندازہ کر لیجئے یہ کون سی فتح ہے جو اسرائیل اور نتن یاہو روز ٹی وی کے اوپر آ کر کلیم کرتے ہیں، حقیقت وہ ہے جو اس وقت ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اب ناظرین اگلی خبر اسپین کے حوالے سے ہے۔ اسپین پر یہ ریسٹرکشنز ان کی جانب سے لگائی گئی ہیں، لیکن اسپین نے اس کو ریجیکٹ کر دیا، اور بہت بہادری کے ساتھ جو یروشلم میں ان کا ہے نا کونسلیٹ جو فلسطین کو سپورٹ کے لیے ہے، ویسٹ بینک کی سپورٹ کے لیے، اس کے اوپر ریسٹرکشنز انہوں نے اناؤنس کی، اور اسپین نے بڑا منہ توڑ جواب دیا۔ اسپین ریجیکٹس Israeli restrictions on its Jerusalem consulate. Spanish foreign minister says Spain rejects restrictions that Israel's plan to impose on the activities of its consulate in Jerusalem in response to Madrid's recognition of a Palestinian state۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو سپورٹ ہے فلسطین کو وہ پوری طرح سے جاری رہیں گے، ہمارا جو کونسلیٹ ہے وہ بھی کام کرے گا، اور اب کونسلیٹ سے بڑھ کر ہم ایمبیسی کھولنے جا رہے ہیں۔ ریاستیں جو ہوتی ہیں ان کے ایمبیسی ہوتی ہیں، یہ کونسلیٹ اسی لیے بنایا گیا تھا کہ کل کو جب ریاستیں مطلب کسی ملک نے وہاں پر اپنا ایک ڈپلومیٹک مشن بھیجے ہوئے ہیں، کسی نے نہیں بھیجے ہوئے، کونسلیٹ کچھ ملکوں نے بنائے ہوئے ہیں، اور ایک دو ملکوں کی صرف ایمبیسی ہے فلسطین کے لیے، صرف ایک دو ملکوں کی، اس میں ایک عمان ہے اور ایک آدھ اور ملک ہے، اور کسی کی ایمبیسی نہیں ہے فلسطین کے لیے۔ تو اب یہ جو ریکگنائز کر رہی ہیں ایمبیسیز بھی وہاں پر ظاہری بات ہے بنائیں گے، جیسا کہ کولمبیا نے اناؤنس کیا کہ ایمبیسی وہاں پر کھولی جائے۔ تو ریاستیں جب ریکگنائز ہو جاتی ہیں یا ریاستوں کے جو تعلقات ہیں وہاں وہ ایک دوسرے کے ہاں ایمبیسیز کھولتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح بات اب آگے بڑھے گی کہ وہ تو ان پر ریسٹرکشن لگانے جا رہے ہیں، اور وہ یہ اس سے بھی آگے بڑھ کر جو ہے وہ تعاون کی طرف جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین اگر غزہ میں آخر آپ کے سامنے صورتحال رکھیں تو غزہ میں بھرپور لڑائی اس وقت جاری ہے، اور ابھی اسرائیلی آرمی کی جانب سے ناظرین یہ اناؤنس کیا گیا ہے کہ 14 اسرائیلی فوجی ان کی ہلاکت ہوئی ہے، کیجوالٹیز ہوئی ہیں پچھلے چند گھنٹوں کے اندر۔ 14 مزید سولجرز اسرائیل کے وہ وہاں پر غزہ کے ریت میں گاڑ دیے گئے ہیں۔ تو یہ بم برسا لیں، یہ جتنا ظلم اور بربریت کر لیں، 100 سال سے بھی زیادہ کر سکے، کیونکہ یہ 90s کے اینڈ پر انہوں نے وہاں سے زمینیں چھیننا اور سارا سلسلہ شروع کر دیا تھا۔ تو دیکھیں بات کو سمجھیں، 1 صدی سے زیادہ کا وقت ہو گیا ہے، اور 1 صدی سے زیادہ وقت میں وہ پوری فورس سسٹمیٹیکلی ہر طرح کا ظلم اور جبر استعمال کر کے وہ اس ریزسٹنس کو کرش کر رہے ہیں۔ تو اگر 1 صدی کے اندر یہ ریزسٹنس ختم نہیں ہوئی تو آج کیسے ختم ہوگی؟ آج تو ساری چیزیں مطلب فلسطین کے حق میں جا رہی ہیں، اور ہسٹری ٹرنز دا پیجز کر رہی ہے۔
आज तो रेजिस्टेंस ताकतवर है। माजी में क्या इक्वेशन थी, 3 से 4 हज़ार इधर फाइटर होते थे फ़लस्तीन के, और जिनके पास पुरानी राइफल्स और 4-4 गोलियां, इस तरह इन्होंने रेजिस्टेंस की है। और सामने 50,000 हाईली ट्रेंड इसराइली फौज और जदीद तरीन असलहा, वो असलहा जिससे वर्ल्ड वॉर जीती गई हिटलर के खिलाफ, वो असलहा इनके पास था। और इधर रेजिस्टेंस के पास क्या था, 3 से 4 हज़ार जो सही तरह से ट्रेंड भी नहीं है, मतलब आम लोगों ने गुस्से में आकर असलहा उठा लिया, वो 3 से 4 हज़ार, 5 हज़ार और 4-4, 10-10 गोलियां, ठीक है। तो इस तरह से उन्होंने रेजिस्टेंस की और कुर्बानियां 1 सदी से दे रहे हैं, और वो 1 सदी में इनसे नहीं हारे, तो आज हारेंगे। आज जब हाईली एडवांस असलहा उनको रशिया, चाइना और कोरिया, ईरान से पहुंच रहा है, तो कैसे हारेंगे? और आज तादाद भी उनकी ज़्यादा है, तो आज तो सवाल ही पैदा नहीं होता। आज तो चीज़ें बदल रही हैं, ठीक है। तो जितना जुल्म और बर्बरियत कर सकते हैं कर लें, लेकिन हिसाब का दिन तो एक ना एक दिन आना है, और वो बहुत करीब आ रहा है। ये इस वक्त के हम तरीन और ताज़ा तरीन हक़ाइक़ हैं जो आपके साथ शेयर किए। आप अपनी राय ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।